रब से आओ दुआएं हर घड़ी हर आन सुबह रमजान सुबह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी चैनल के लाज़िमी प्रोग्राम सुबह रमज़ान में एक मरतबा फिर हाजिर हैं। आप सबके लिए दुआ करते हैं अल्लाह पाक सबको बरकतें अता फरमाए, सेहत वाली, सलामती वाली, आफियत वाली, नेकियों वाली लंबी ज़िंदगी अता फरमाए, दोनों जानों की भलाइयाँ अल्लाह पाक हम सब का मुक़द्दर फरमाए। दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं अल्लाह पाक के प्यारे प्यारे आखिरी नबी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक भेजा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, 10 गुनाह मुआफ़ फरमाता है और 10 दराजे बुलंद फरमाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की नियत कीजिए कि इंशाअल्लाह हम प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक भेजेंगे इंशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक बड़े प्यारे अमल की, वो अमल कि जिस अमल की वजह से अल्लाह पाक की रिज़ा नसीब होती है, वो अमल जिस पर अल्लाह पाक अजर अता फरमाता है, वो अमल अगर अल्लाह की रिज़ा के लिए हो तो अल्लाह कल क़यामत के दिन अपने अर्श का साया अता फरमाएगा। वो अमल कि जो दुखी दिलों का सहारा बनता है, वो अमल कि जिसकी वजह से मायूस चेहरों पर मुस्कुराहट आती है, गमगीन चेहरों पर मुस्कुराहट आती है, वो अमल कि जिसकी वजह से दुख दर्द के मारों के दुखों का मदावा होता है, वो अमल कि जिसकी वजह से भूखे को खाना मिल जाता है, प्यासे को पानी मिलता है, बीमार को ढारस मिलती है, वो अमल कि जो अल्लाह और उसके रसूल की रिज़ा का बाइस बनता है। वो अमल कौन सा है? जी हाँ, वो है सदका। सदका अल्लाह पाक की रिज़ा का सबब बनता है। सदका वो अमल है कि जिसकी वजह से जो मायूस चेहरे, गमगीन चेहरे होते हैं, उनके चेहरों पर मुस्कुराहट आती है। कितने अफराद वो होते हैं कि जो शायद खाना खाने की इस्तिताअत ना रखते हों या 2 वक्त का खाना खाने की इस्तिताअत ना रखते हों, भूखे हों, हमारा ये अमल सदका करना किसी का पेट भर सकता है, किसी के घर में खुशी ला सकता है। अगर दवा के लिए पैसे नहीं है तो हमारा ये अमल किसी की ज़िंदगी को बचा सकता है। कितना प्यारा अमल है। और फिर इस पर दुनिया में ही नहीं, आखिरत में भी अल्लाह पाक अजर अता फरमाता है। कुरान पाक में इसकी मिसालों के साथ कुरान पाक में वजाहत की गई, बयान किया गया कि जब बंदा अल्लाह पाक की राह में 1 रुपया खर्च करता है, अल्लाह पाक उसे कितना बड़ा अजर अता फरमाता है। और कहीं फरमाता है वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, अल्लाह जिसके लिए चाहता है और बढ़ा देता है। बड़ा प्यारा अमल है सदका। कुरान और हदीस में इसके फ़ज़ाइल बयान हुए हैं। इंशाअल्लाह आज के प्रोग्राम में हम सदका पर बात करेंगे और आपसे गुजारिश करेंगे मदनी चैनल के नाज़रीन, आप हमारे साथ रहिए, प्रोग्राम को मुकम्मल देखने की नियत कीजिए। इंशाअल्लाह इल्म दीन का ढेरों ख़जाना भी हाथ आएगा और आज सदका के फ़ज़ाइल सीखने को मिलेंगे। सदका के बारे में पूछेंगे, क्या सिर्फ माल देना ही सदका है या कोई और अमल भी सदका कहलाता है? इंशाअल्लाह ये भी आज के प्रोग्राम में हम सीखेंगे। आपसे गुजारिश करेंगे हमारे साथ रहिए, प्रोग्राम मुकम्मल देखने की नियत कीजिए। आप प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो प्रोग्राम का हिस्सा भी बन सकते हैं, ऐसे कि आप कॉल कर सकते हैं, SMS भी कर सकते हैं, आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। इंशाअल्लाह आपके कमेंट्स को भी लिया जाएगा। अगर आप हमें व्हाट्सएप करना चाहते हैं, वॉइस मैसेज करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप के ज़रिए भी हमें पैगाम भेज सकते हैं। 0308262600 हमारा व्हाट्सएप नंबर है, आप व्हाट्सएप कीजिए, इंशाअल्लाह आपका व्हाट्सएप भी हमारे पास पहुंच जाएगा। अल्लाह पाक सब देखने वालों को, सुनने वालों को बरकतों से माला माल फरमाए। आइए मदनी चैनल के नाज़रीन, अपने प्यारे प्यारे मुबल्लिगीन को दावत देते हैं, मंच पर तशरीफ़ लाएंगे, फिर इंशाअल्लाह हम प्रोग्राम को आगे लेकर चलते हैं। आज इंशाअल्लाह हमारे साथ डॉक्टर अब्दुल वाजिद मदनी होंगे इंशाअल्लाह। मरहबा कहते हैं डॉक्टर साहब को। माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह, कैसे हैं आप? मरहबा, अहलन व सहलन, मरहबा, तशरीफ़ रखिए।
انشاءاللہ آج ہمارے ساتھ عاطف مدنی ہوں گے جی. مرحبا کہتے ہیں عاطف بھائی کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آمین آمین. ریحان مدنی ماشاء اللہ. کیسے ہیں ریحان بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ مرحبا اہلا وسہلا. مرحبا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ کرم تشریف رکھیے. عمر اتاری ماشاءاللہ ہمارے ساتھ ہیں جی. مرحبا کہتے ہیں عمر بھائی کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں عمر بھائی؟ اللہ ٹھیک ہے. الحمدللہ رب العالمین. اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے. آئیے مدنی چینل کے ناظرین اب عمر بھائی کی طرف بڑھتے ہیں. کلام شامل کریں گے اور پھر ہم مبلغین سے گفتگو کریں گے صدقہ کے فضائل کے اوپر. قرآن و حدیث کی روشنی میں بھی ہم بات کریں گے کہ قرآن اس حوالے سے ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو، دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو، سب کو برکتوں سے مالا مال فرمائے. دونوں جہانوں کی بھلائیاں اللہ پاک ہم سب کا مقدر فرمائے. عمر بھائی ویسے کون سا آج کلام سنانے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ اور آج یہ آپ نہ فرمائیے گا کہ جو آپ کہیں. کون سا ذہن تھا آپ کا؟ ویسے شاہ صاحب آج ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی ذہن بنا کہ آنکھوں کا تارا نام محمد، یہ کلام ایک الگ انداز میں پڑھنے کی نیت ہے. ایک تو معروف ہے سے ہم سنتے ہیں. الگ انداز سے کیا الگ انداز کا مطلب الگ طرز میں. اچھا اچھا. جی جی. میں نے کہا شاید آپ کھڑے ہو کر نہیں چلتے پھرتے پڑھنے کا انداز تو بیٹھ کر ہی پڑھنے، لیکن طرز نہیں، کھڑے ہو کر بھی تو پڑھ سکتے ہیں نا. ذائقہ تو نہیں ہے ویسے. ذکر مصطفیٰ جیسے مرضی کریں. ہائے ہائے کیا بات ہے عمر بھائی آپ کی. سنائیں پھر کلام شروع کریں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وبارک وسلم. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. آنکھوں کا تارا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد، دل کا اجالا پہ لکھا نام محمد، ہر شے پہ لکھا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد ہے. یوں تو کثرت سے نام لیکن ہے، یوں تو کثرت سے نام لیکن ہے، یوں تو کثرت سے نام لیکن سب سے ہے پیارا نام محمد، سب سے ہے پیارا نام محمد، سب سے ہے پیارا، سب سے ہے پیارا، سب سے ہے پیارا، سب سے ہے پیارا، سب سے ہے پیارا نام محمد.
لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ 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 نام محمد جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا رضا جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا یاد اس کی اپنی عادت کیجئے کر لو وظیفہ نام محمد اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم کا علاج اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم کا علاج لاکھ خطرے ہوں اسی نام سے ٹل جاتے ہیں کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ کر لو وظیفہ کر لو وظیفہ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بگڑے بھی بنا دیتا ہے سب نام محمد تو کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ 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 نام محمد دل و نگاہ کی دنیا نئی نئی ہوئی ہے دیکھو درود پڑھتے ہی کیسی روشنی ہوئی ہے کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ نام محمد اور صلی اللہ کا صحرا سجا کر صلی اللہ کا صلی اللہ کا صحرا سجا کر صحرا سجا کر صحرا سجا کر صلی اللہ کا صحرا سجا کر دولہا بنایا نام محمد دولہا بنایا نام محمد دولہا بنایا نام محمد اللہ والا دم میں بنا دے اللہ والا اللہ والا دم میں بنا دے کیونکہ اللہ والا نام محمد اللہ والا نام محمد نوح خلیل موسیٰ عیسیٰ نوح خلیل موسیٰ عیسیٰ سب کا ہے آقا نام محمد سب کا
سب کا ہے آقا واللہ سب کا ہے آقا سب کا ہے آقا نام محمد پائی مراد دونوں جہاں میں پائے مراد ہاں پائی مراد دونوں جہاں میں ہاں دونوں جہاں میں ہاں دونوں جہاں میں پائی مراد دونوں جہاں میں جس نے پکارا نام محمد جس نے پکارا نام محمد دونوں جہاں میں واللہ دونوں جہاں میں دنیا و دین میں دونوں جہاں میں دنیا و دین میں بس ہے ایک وسیلہ نام محمد ہے ایک وسیلہ ہے ایک وسیلہ واللہ ہے ایک وسیلہ جی ہے ایک وسیلہ بس ہے ایک وسیلہ ہے ایک وسیلہ نام محمد رکھو لحد میں جس دم عزیزو رکھو لحد میں جس دم عزیزو مجھ کو سنانا نام محمد مجھ کو سنانا نام محمد پڑھتی درود دوڑیں گی حوریں ہاں پڑھتی درود ہاں پڑھتی درود دوڑیں گی حوریں لاشا جو لے گا نام محمد لاشا جو لے گا نام محمد روز قیامت میزان و پل پر روز قیامت ہاں روز قیامت میزان و پل پر دے گا سہارا نام محمد دے گا سہارا نام محمد پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا ہاں پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا کیوں لایا ہے کیا کیا کیوں لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد میں یہ کہوں گا نام محمد اپنے رضا کے ہاں اپنے رضا کے میں مرشد رضا کے
نے سکھایا نام محمد اپنے جمیل رضاوی کے دل میں، اپنے جمیل رضاوی کے دل میں آجا آجا سما جا نام محمد، آجا سما جا نام محمد، آجا سما جا نام محمد، آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ کیا بات ہے عمر بھائی، کمال آپ نے کلام پڑھا ہے، کلام بھی بہترین آپ نے انتخاب فرمایا، بڑے پیارے انداز میں پڑھا آپ نے۔ اللہ آپ کو نظر بد سے بچائے، مزید اللہ پاک آپ کو برکتیں عطا فرمائے، دونوں جانوں کی بلائیاں عطا فرمائے، اس نام کا فیضان اللہ پاک آپ کو نصیب آمین، فرمائے۔ آپ آمین، کی جو دل آمین، کی نیک آمین، جائز مرادیں ہیں، خواہشات ہیں، نام محمد کا صدقہ اللہ پاک پوری فرمائے۔ آمین، آمین، کچھ آپ نے ذکر بھی کی ہوئی ہیں، اللہ آپ کی مرادیں پوری آمین، فرمائے، آمین، آمین، اللہ پاک برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ ذکر ابھی نہیں کیا، پہلے کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمارے عمر بھائی کی ہر نیک جائز مراد پر رحمت کی نظر فرمائے۔ آمین یا رب۔ مدنی چینل کے ناظرین بھی دعا فرمائیں، یہاں حاضرین بھی فرمائیں، اللہ پاک برکتیں عطا فرمائے سب کو۔ یقیناً نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مبارک نام ہی ایسا ہے، اور پھر جب حضور کا نام، حضور کی نعت کوئی اچھے انداز میں پڑھتا ہے تو ویسے ہی عاشقان رسول ان کے دل جھومتے ہیں، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر سنتے ہیں۔ اللہ کرے کہ یہ ذکر کرتے رہیں، سنتے رہیں، سناتے رہیں، آخری سانس تک یہ معاملات ہمارے چلتے رہیں، اور قبر میں بھی سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ ہم اتریں، پھر جب اٹھیں کل محشر کے میدان میں تو وہاں پر بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے قصیدے ہماری زبانوں پر اللہ پاک جاری و ساری فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک ہے صدقہ۔ آج صدقہ کے حوالے سے آپ کی ہم کالز بھی لیں گے، یعنی آپ کال کر کے مبلغین سے اس ٹاپک پر کیا کہنا چاہتے ہیں، کچھ بات کرنا چاہتے ہیں، کچھ سوال پوچھنا چاہتے ہیں، آپ کال کر سکتے ہیں، ایس ایم ایس بھی کر سکتے ہیں، کمنٹس بھی کر سکتے ہیں۔ اسکرین پر ایک اور نمبر بھی آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں 0308262600۔ اس نمبر پر آپ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں، چاہیں تو وائس میسیج کر دیجئے، چاہے تو لکھ کر آپ ہمیں میسیج بھیج دیں، انشاءاللہ میسیج کی صورت میں ہمارے پاس آپ کا واٹس ایپ پہنچ جائے گا، انشاءاللہ آپ کے واٹس ایپ کو بھی ہم شامل سلسلہ کریں گے۔ اللہ پاک سب دیکھنے والوں کو، سننے والوں کو برکتوں سے مالا مال فرمائے۔ عبدالواجد بھائی کی طرف بڑھتے ہیں۔ عبدالواجد بھائی، صدقہ، پہلے تو ارشاد فرمائے صدقہ کیا ہے، صدقہ کی اقسام کتنی ہے، قرآن پاک اس حوالے سے ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی شاہ صاحب، صدقے کی ڈیفینیشن تو یہ ہے کہ اللہ کی راہ میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو بھی دیا جائے وہ صدقہ ہے۔ واہ واہ۔ تو اس میں جو بالخصوص چیز قابل توجہ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کی رضا چاہتے ہوئے، اللہ کی رضا، اللہ عز و جل کی رضا چاہتے ہوئے، اس کی خوشنودی چاہتے ہوئے، اس کو راضی کرنے کی نیت سے، تو حسن نیت سے دیا جانا صدقے کے لیے یہ بہت ضروری ہے۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ وہ صدقہ جو دکھاوے کے لیے ہو، وہ صدقہ جو دوسرے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہو، اللہ کی رضا نہ چاہ رہا ہو بندہ، دوسروں کو دکھانے کے لیے ہو، ریاکاری کے لیے ہو، اسی طرح اپنی ذات کی بڑائی کے لیے ہو کہ لوگ کہیں کہ جی بڑا امیر آدمی ہے تو بڑا صدقہ و خیرات کرتا ہے، جی، تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو دیا جائے اللہ کی خاطر دیا جائے۔ اور پھر صدقے کے آداب میں سے جیسے ایک یہ ہے کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، واہ، کہ تم اس وقت نیکی کے اعلیٰ درجے کو نہیں پہنچ سکتے، تم اس وقت تک نیکی کے اعلیٰ درجے تک نہیں پہنچ سکتے جب تک تم وہ اللہ کی راہ میں نہ دو جسے تم خود پسند کرتے ہو۔ تو یہاں سے علماء کرام فرماتے ہیں کہ معلوم یہ ہوا کہ جب اللہ کی راہ میں صدقہ دیا جائے تو وہ صدقہ ایسا ہو
کہ جسے آدمی خود اپنے لیے بھی پسند کرتا ہو، اگرچہ جو اس سے کم درجے کا ہے وہ بھی صدقہ ہے، کہ جیسے کوئی چیز ضرورت میں نہیں رہی، آپ کی ضرورت میں نہیں رہی، یا آپ کے سٹیٹس کے پوزیشن کے مناسب نہیں رہی اور آپ نے وہ کسی اور کو دے دی، تو یہ بھی صدقہ ہے اور حسن نیت کے ساتھ ہے، تو انشاءاللہ کرم ہوگا اور آپ نوازے جائیں گے۔ لیکن بہترین صدقہ وہ ہے کہ جو چیز آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی، بلکہ اس سے بھی اعلیٰ جو ہے دوسرے لوگوں کو دی جائے۔ اب جیسے ایک بزرگ ہیں حضرت سیدنا عمر بن عبدالعزیز، میں یہاں پر ایک چھوٹا سوال لیتا ہوں آپ سے، پھر اس کے بعد آپ اسی کو آگے کنٹینیو کیجئے گا۔ آپ نے کہا نا اللہ کی رضا کے لیے، جی تو اللہ کو راضی کرنا اس سے مراد ہے، اس سے کیا مراد ہے، تاکہ تھوڑی سی مزید وضاحت ہو جائے؟ کیا اللہ کو راضی کرنا مقصود ہے؟ تو صدقہ دے رہا ہوں اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اب کوئی دیکھے نہ دیکھے، کسی کو بتاؤں نہ بتاؤں، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اللہ کو راضی کرنا ہے میں نے تو زمانے کو بھلے بتاتا پھروں، اسی کو راضی کرنے کے لیے دیا ہے صدقہ میں نے؟ جی دیکھیں، ایسا ہے کہ نیت کا تعلق جو ہے وہ آدمی کے دل سے ہے، صحیح ہوگا، ٹھیک ہے، اور جو صدقہ دے رہا ہے وہ بہتر جانتا ہے اس کی نیت کیا کہ ہے، اس کی نیت کیا ہے۔ صحیح۔ بعض لوگ واقعی نیت کے اور اخلاص کے اس اعلیٰ مقام پر فائز ہوتے ہیں کہ جب وہ اچھی نیت سے دیں اور پھر دوسروں کو بھی بتائیں جی، تو ان کے اخلاص میں کمی واقع نہیں ہوتی۔ زبردست، ٹھیک ہوگا، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ابھی وہ ایمان کے درجے پر نہیں ہوتے، اس درجے پر صحیح، کہ جب وہ صدقہ دیں اور دوسروں کو بھی بتائیں تو اس کے دل میں اخلاص ہو۔ صحیح، اب میں اس کی مثال عرض کرتا ہوں، جیسے جو لوگ سیدی امیر علیہ سنت ہیں، صحیح، یعنی یہ وہ ذات اور ہستی ہیں کہ جو لوگوں کے لیے انسپریشن ہے، صحیح، ان کا ہر عمل لوگوں کے لیے قابل تقلید ہے۔ صحیح، اب اگر وہ کوئی عمل دکھا کر کرتے ہیں تو جو دیکھنے والے ہیں وہ ہزاروں میں، لاکھوں میں نہیں بلکہ کروڑوں میں ہیں۔ بالکل، تو سیدی امیر علیہ سنت کے ایک عمل سے کروڑوں لوگ انسپریشن لیں گے صحیح، اور اس پر عمل کریں گے۔ تو یہ ایک سیدی امیر علیہ سنت جیسی شخصیت ہے۔ جی، اور ایک وہ آدمی ہے کہ جس کا یہ درجہ نہیں ہے، سٹیٹس نہیں ہے، اخلاص کے اس یقینی مرتبے پر فائز نہیں ہے، تو اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ وہ اس طرح سے صدقہ دے کہ جب اس کا دایاں ہاتھ صدقہ دے تو بائیں کو پتہ نہ چلے۔ اللہ اکبر، ہاں، لیکن جو فرض صدقہ ہے جیسے زکوٰۃ ہے تو وہ اگر دکھا کر دی جائے تو وہ بہتر ہوتی ہے۔ جیسے نماز فرض ہے تو چھپ کے نہیں پڑھتے، جی، بلکہ مسجد میں جا کے جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں، کیونکہ اس کے اپنے فوائد ہیں۔ تو ایسے ہی جو فرض صدقہ ہے، صدقات واجبہ ہیں، جب وہ لوگوں کو دکھا کر دیے جاتے ہیں تو اور بھی لوگوں کو اس کی توفیق ہوتی ہے۔ کیا بات ہے، تو میں عرض کر رہا تھا کہ آدمی جو اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرے۔ تو ایک یہ ہے کہ آدمی اپنا اتارا ہوا کپڑا دے، بالکل یہ بھی نیکی کی بات ہے، لیکن ایک یہ ہے کہ آدمی جو کپڑا خود پہنتا ہے اور جس درجے کا پہنتا ہے وہ کپڑا صدقے میں دے، تو یہ ایک اعلیٰ نیکی ہے۔ اب اسی سے ریلیٹڈ ایک واقعہ، ایک طرز عمل میرے ذہن میں آ رہا ہے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ بہت بڑے بزرگ ہیں، آپ کے بارے میں ہے کہ آپ شکر جو ہے جس کو آپ شوگر کہتے ہیں وہ اکثر صدقہ دیا کرتے تھے۔ تو لوگ یہ کہتے تھے کہ یا سیدی آپ کے پاس اور بھی آپشن ہے، آپ کچھ اور بھی دے سکتے ہیں۔ تو آپ فرماتے تھے کہ میں اسے اپنے لیے پسند کرتا ہوں، یہ میرے دل کے قریب ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ یہی چیز میں اللہ کی راہ میں دوں۔ کیا بات ہے، تو اس طرح کا جو صدقہ ہے یہ سب سے افضل صدقہ ہوتا ہے۔ پھر لوگوں کی ضرورت کو بھی دیکھنا ہوتا ہے۔ جس علاقے میں اناج کی قلت ہے جی، تو وہاں چونکہ مومنین کا، مسلمانوں کا نفع اناج سے وابستہ ہے، یہ ان کے لیے زیادہ بینیفیشل ہے۔ جی، تو اب یہاں ایسا کہا جائے گا کہ آپ اناج کا صدقہ دیجئے۔ جی، اسی طریقے سے علماء کی خدمت کرنا۔ جائے نمازیں آئیں گی پھر؟ اللہ اکبر، بھائی میرا دل کرتا ہے علماء مصلی میں نماز پڑھتے رہیں، تو اب ریحان بھائی بھی لے کر آ جائیں، میں بھی لے کر آ جاؤں، یہ بھی آ جائیں، یہ بھی آ جائیں، سارے آ کے عبدالواجد بھائی نمازیں پڑھتے رہیں، کتنے مصلی بچائیں گے آپ؟ جی نہیں اس میں شاہ صاحب ہوتا ہے بعض، جیسے مسجد کی تعمیر ہو رہی ہے تو اسپیشل لے کر آئیں گے چندہ بھائی، یہ امام صاحب جہاں نماز پڑھاتے ہیں وہاں پر یہ مصلی لگنا چاہیے، ایسے ہی ہے، اب پہلی سب میں لگنا چاہیے، یہاں پہ یہ ہونا چاہیے۔ اب وہ ظاہری بات ہے اتنی تخصیص کر دینا اور یوں کر کے شاید وہ سمجھتے ہوں گے زیادہ ثواب ملے گا، ہر ایک کو زیادہ ثواب چاہیے۔ اصل بڑی پیاری آپ اصل توجہ دلا رہے ہیں جی، کہ جس چیز کی نیڈ ہے، جی، ضرورت ہے، جی،
اس طرح وہ صدقہ کیا جائے. علماء کی خدمت کی آپ بات کریں, یہ میں نے حضور تفنن بھی کہا ہے لیکن ایسا ہوتا بھی ہے. آپ نے بہت اچھی توجہ دلائی ہے کہ ایسے ہی ہے کہ ہر شخص کی ضرورت مختلف ہوتی ہے, مختلف. تو کوشش یہ کی جائے کہ اس کی ضرورت کے مطابق اس کی خدمت کی جائے. اب جیسے علماء ہیں, اب علماء کی مختلف ضروریات ہوتی ہیں. کچھ علماء ہوتے ہیں جن کو کتابوں کی ضرورت ہوتی ہے, کچھ علماء ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں کیش کی, نقدی کی ضرورت ہوتی ہے. صحیح. کچھ علماء ایسے ہوتے ہیں کہ جنہیں مکان کی ضرورت ہوتی ہے. کچھ علماء ایسے ہوتے ہیں جو دور دور بیان کرنے کے لیے جاتے ہیں, انہیں کچھ سواری کی ضرورت ہوگی. تو اگر آپ علماء کے ساتھ تعاون کرنا چاہتے ہیں تو اٹ وڈ بی فار مور بیٹر کہ آپ جائیں ان کے پاس اور ان سے پوچھیں کہ حضرت میں آپ کی خدمت کس طرح سے کر سکتا ہوں. علماء کہاں بتائیں گے عبد الواجد بھائی کہ مجھے گاڑی کی ضرورت ہے, مجھے گھر کی ضرورت ہے. اللہ اکبر. میرا خیال تجربہ کر کے دیکھ لیا جائے. یہ بھی ٹھیک ہے. اللہ میرا خیال ہے, یہ میرا حسن ظن ہے کہ کوئی بھی اگر میں پوچھے ایسا گا تو ہوتا ہے شاید کہ کم ہی ایسا ہو کوئی بتائے. ایسا ہوتا ہے کہ اگر کوئی اجنبی شخص ہے نا جی تو اس کے ساتھ شاید ہو سکتا ہے کوئی خلیج حائل ہو, لیکن اگر کسی جاننے والے کے تھرو رابطہ کیا جائے جو حالات کو جانتا ہے. حالات جب معلوم ہے مجھے تو ایسا نہیں ہے کہ میں پہلے ہی یہ سرکار گاڑی کی چابی لے لیں. جی ماشاء اللہ. جی اور ایسے ہیں لوگ جو سعادت سمجھتے ہیں, اور یقیناً سعادت ہے کیونکہ علماء جو ہے نا شاہ صاحب, جی یہ دین کے سپاہی ہیں, یہ دین کی حفاظت کرنے والے ہیں. جی دین کا, اسلام کا جو سٹرکچر ہمارے سامنے آج پاکیزہ اور مضبوط اور بغیر کسی شک و شبے کے قائم ہے, تو اس کی وجہ علماء ہیں. کہ علماء نے اپنے خون کے ساتھ اس باغ کی آبیاری کی ہے. واہ واہ. تو علماء تو وہ ہیں کہ جو اکیلے جنت میں نہیں جائیں گے, جی بلکہ اپنے ساتھ ان لوگوں کو بھی جنت میں لے کر جائیں گے کہ جو ان کے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے وابستہ ہیں. میرے ذہن میں آتا ہے کہ ایک عالم دین جو ہے وہ جنت میں جا رہا ہوگا تو کوئی صاحب آئیں گے اور کہیں گے کہ حضرت میں نے آپ کو زندگی میں ایک دفعہ وضو کروایا تھا, یا وضو کے لیے میں نے پانی پیش کیا تھا, آج مجھے آپ کی شفاعت اور آپ کی سفارش کی حاجت ہے. تو عالم صاحب اس کی سفارش کریں گے اور اسے جنت میں لے جائیں گے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. تو اس طرح سے علماء سے وابستہ رہنا چاہیے. صدقہ نہ دیں, عالم کی بات سن کر اس پر عمل کر لیں. جی اس پر جیسے عمل کرنا چاہیے ویسے عمل کر لیں, تو انشاءاللہ یہ بھی آپ کے لیے نجات کا باعث ہوگا. اچھا, یہاں پر ایک اور بات, ہم نے ضرورت کی بات کی نا. بسا اوقات جیسے رمضان المبارک میں ایک بہت بڑی تعداد ہوتی ہے جن کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ ہم راشن دیں رشتہ داروں میں. چلیں یہ تو آپ نے علماء کی بات کی, اللہ پاک توفیق دے, اور ماشاءاللہ ایک تعداد ہے کہ جو علماء کرام کی خدمت یا دینی طبقے کی خدمت بھی کرتی ہے, مدارس کے ساتھ بھی تعاون ہوتا ہے, جامعات کے ساتھ بھی تعاون رہتا ہے. لیکن رشتہ داروں میں بھی بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ عبد الواجد بھائی کہ ہم نے راشن دینا ہے. اچھا 20 گھروں سے راشن آ گیا, ٹھیک ہے, اب اس کو ضرورت ہے, اس کے بچے کو دوائی کی ضرورت ہے, اب پیسے نہیں ہیں اس کے پاس, راشن تو آ گیا, اب یہ کیا کرے گا اتنا راشن کو؟ کچھ خراب ہونے والی چیزیں اگر خراب ہو جاتی ہیں, خراب نہیں بھی ہونے والی, تو وہ کب تک اس کو لے کر چلتا رہے گا؟ نیڈ ہے یہ, اگر سمجھ میں آ جائے نا کہ اس چیز کی ضرورت ہے, تو بہتر نہیں ہے کہ ہم اگر دے ہی رہے ہیں تو کیش کی صورت میں مدد کر دیں. جی آپ نے بہت اچھی توجہ دلائی. اچھا اس میں دو پہلو ہیں. ایک یہ ہے کہ جو صاحب ڈونیشن دے رہے ہیں نا, ان کا ایک اپنا ذوق ہوتا ہے. جیسے کچھ لوگوں کو کھانا کھلانے کا ذوق ہے, بہت بڑی نیکی ہے, کھانا کھلانا چاہیے. کچھ لوگوں کو کپڑے تقسیم کرنے کا, کچھ لوگوں کو اناج تقسیم کرنے کا, کچھ لوگوں کو نقدی تقسیم کرنے کا. تو یہ تمام نیکیاں ہیں اور یہ کرنی چاہیے. ایک ہو گئی یہ بات. صحیح. اب دوسری طرف یہ ہے کہ جس کے ساتھ آپ نیکی کر رہے ہیں, اگر ممکن ہو تو آپ اس کے حالات کو دریافت کرنے, اور بالخصوص اگر آپ کے قریبی ہیں, رشتہ دار ہیں, اہل محلہ ہیں, پڑوسی ہیں, تو عموماً آدمی ذرا سا غور و فکر کرے تو معلوم ہو جاتا ہے کہ کسی کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ بچوں کے کپڑے بنا سکتا ہے, تو اس کو کپڑے دے دیے جائیں. اچھا اس میں ایک صورتحال جو سمجھ آتی تجربے کی, وہ یہ کہ جب آپ کوئی ایک چیز دیتے ہیں نا تو وہ وہی چیز ہوتی ہے, جیسے اناج دے دیا, راشن دے دیا. لیکن اگر آپ کیش دیتے ہیں تو اس کیش سے حاجت مند اپنی ضرورت کا سب کچھ خرید سکتا ہے جو اس کو ضرورت ہو.
तो ये भी तरीका कार अपनाया जा सकता है। तो इट ऑल डिपेंड्स अपॉन द सिचुएशन, इसका कोई एक जवाब नहीं, इट वेरीज पर्सन टू पर्सन। सही, लोगों के लिहाज से मुख्तलिफ इसमें सूरत हाल होंगी, लेकिन जो आपका पॉइंट है वो वैलिड है कि किसी के साथ भलाई करने से पहले अगर पॉसिबल हो तो उसकी हाजत को भी फाइंड आउट कर लें कि वो क्या है, फिर उस तरह से उनके साथ नेकी करें। इसका फायदा ये होगा ना मदनी चैनल के नाज़रीन कि अगर आप राशन दे रहे हैं ना, जो आप दे रहे हैं, जिस तरह भी आप मदद कर रहे हैं ना किसी की, बहुत अच्छा है। आप राशन की सूरत में करें, कपड़ों की सूरत में करें, नकदी की सूरत में करें, किसी भी अंदाज में करेंगे, ये बहुत बहुत अच्छा है, नेकी है। बड़ी प्यारी बात अब्दुल वाजिद भाई ने की है, ये नेकी है। लेकिन अगर हम कैश की सूरत में कर देते हैं ना, तो जहां जहां उसकी जरूरत होगी ना, सिर्फ दवाई तक महदूद नहीं होगा। अगर किराया देना है तो वो किराए में भी खर्च कर सकेगा। अच्छा, अगर उसने बिजली गैस का कोई बिल देना है, वो वहाँ पर भी अपनी ज़रूरत को पूरी कर सकेगा। यानी बहुत सी जो ज़रूरियात हैं उसकी पूरी हो सकती हैं। अच्छा, यूँ भी हो सकता है कि थोड़ी थोड़ी कहीं ज़रूरतें पूरी हो जाएं, कहीं बिल भी हो जाएगा, बच्चों की फ़ीस भी हो जाएगी, और भी ख़र्चा निकलना होगा, कहीं कर्ज देना होगा। तो मुख्तलिफ जगहों पर हमारी मदद उसकी मदद कर सकती है, हमारा ताउन उसकी मदद कर सकता है। अब इसी से रिलेटेड मैं अर्ज़ करूं कि बाज़ लोग होते हैं, दे डोंट हैव टाइम, दे गॉट मनी, वो स्पेंड करना चाहते हैं लेकिन उनके पास वक्त नहीं है, वो कैसे आइडेंटिफाई करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी ने इसका एक पूरा तरीक़ाकार बनाया है। जैसे हमारा एक सेटअप है FGRF का, जिसमें हम मुख्तलिफ तरीके से मुख्तलिफ लोगों की खिदमत करते हैं, जैसी ज़रूरत हो, जैसी हाजत हो। जैसे सैलाब के दिनों में मकानात भी बना कर दिए, कैश भी दिया, और भी जो ज़रूरत थी मुतासिरीन को वो दी गई। इसी तरह से हमारा ऐसे इदारे हैं जो डेडिकेटेड हैं किसी काम के लिए। फॉर एग्जांपल हमारा एक मेडिकल का सेटअप है, जिसमें हम अजीरों को मेडिकल की सहूलत देते हैं। इसी तरह हमारे पास ये जो मेडिकल की सहूलत सिर्फ अजीरों के लिए नहीं है, दीगर भी आशिकान रसूल के लिए, जैसे जी मोबाइल हमारे यूनिट्स हैं जो मुख्तलिफ इलाकों में जाकर भी वो हेल्प करते हैं, और बहुत लिमिटेड सी वो है, फीस चार्ज करते हैं। जी हाँ, बहुत मुख्तसर सी फीस चार्ज करते हैं। जी, इसी तरह से जैसे हमारे जामियातुल मदीना है, जहाँ उलमा पढ़ते हैं, उलमा पढ़ाते हैं, और कौम को मुस्तकबिल में आने वाले जो चैलेंजेस दरपेश होते हैं उनके लिए उलमा को तैयार करके माशरे में भेजा जाता है। इसी तरह मदारिसुल मदीना है, जहाँ हिफ्ज़ की तालीम होती है, मदनी काफ़िले सफ़र करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप दावत इस्लामी के साथ वाबस्ता हैं और आप अगर हमारे साथ इस सिलसिले में ताउन फरमाएंगे, तो अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि आप जो खिदमत करेंगे, जो डोनेशन देंगे, वो सही जगह पर शरई तकाज़ों के ऐन मुताबिक इंशाअल्लाह खर्च होगी। मैं क़िबला शेख तरीक़त अमीर सुन्नत का भी चंद दिन पहले एक बयान सुन रहा था। अमीर सुन्नत मदनी मुज़ाकिरे में बयान फरमा रहे थे कि आप ताउन जब फरमाएं, ज़कात दें या फ़ितरा देना है या अपने सदका देना है, तो जो एक तरीक़ाकार है जो शरीयत मुतहरा ने बयान किया है कि अपने जो रिश्तेदार हैं आप उनको उनका हक़ दें, फिर अपने पड़ोसियों को देख लें, मोहल्लेदार हैं इनको, यानी जिनका शरीयत मुतहरा ने हक़ बयान किया है, इनको देने के बाद अब देखें कि आपके पास कितना बचता है। फिर आप अपनी दावत इस्लामी को ना भूलें। आपकी तहरीक, आपकी दावत इस्लामी बहुत कुछ कर रही है, ये खुली किताब की तरह आपके सामने है। आप देखते हैं कि दावत इस्लामी मदारिस के हवाले से, मसाजिद के हवाले से, जामियातुल मदीना के हवाले से, काफ़िलों के हवाले से, यानी कौन सा ऐसा पहलू है जहाँ पर हमारी रहनुमाई नहीं की जा रही। FGRF तो वो इदारा है कि जो बहुत मुख्तसर से टाइम में कहाँ कहाँ तक पहुँच चुका है, वलिल्लाहिल हम्द। इसके नज़ारे भी आप कर ही रहे होंगे, ज़लज़ला हो, सैलाब हो, कोई भी आजमाइश अगर आती है तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा और आपका इदारा FGRF खड़ा होता है। आप कोविड के दिनों में आप देखें कि जिस वक्त बच्चों की जान जाने का ख़तरा था, आप तसव्वुर करें कि अगर उस वक़्त खून डोनेट न किया जाता, थैलीसीमिया के बच्चों को जब खून की ज़रूरत थी और अगर खून न दिया जाता तो उस वक़्त क्या हालत होती। यानी एक तो कोविड का नुकसान, और फिर कोविड में जो जाने गई कोविड की सूरत में वो, और फिर ये जो थैलीसीमिया के बच्चों की जाने जा सकती थी, अल्लाह आफियत फरमाए। ये दर्द वही समझ सकता है कि जिसने ये सिचुएशन हैंडल की हुई है, यानी जिनके यहाँ कोई ऐसे बच्चे हैं या कोई इस तरह की कैफियत है कि जिनको हर हफ्ते में खून लगता है, उनको पता है कि ये खून की कदर कीमत क्या है, कि वो मारे मारे फिर रहे हैं। फिर जब बच्चों के मैसेजेस आए तो यकीन करें अब्दुल वाजिद भाई, रेहान भाई, उमर भाई,
आते भाई यकीन करें कि अमीरुल सुन्नत जब ऐलान किया ना आंखों में आंसू आ गए। अमीरुल सुन्नत ने सबसे पहले अपना बाजू पर किया, अमीरुल सुन्नत आते मेरा खून ले लें, इन बच्चों के लिए मेरा खून लें आप। यकीन करें कि वो जुमला था अमीरुल सुन्नत का। फिर जो आशिकाने रसूल निकले कोविड के दिन, फिर आजमाइश की, यार कोरोना हो सकता है, क्या कुछ नहीं हो सकता। उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दावत इस्लामी आगे बढ़ी है, कई बच्चों की जानें बची हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये महज अल्लाह के फजल से है, अल्लाह का करम है, अल्लाह का फजल है, अल्लाह की तौफीक है। तो अल्लाह पाक की दी हुई तौफीक से आपकी दावत इस्लामी यहाँ तक कर रही है, घर बना कर दिए, अभी सैलाब की सूरत में, कैश की सूरत में, खाने की सूरत में हेल्प कर रही है अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आप इसके नज़ारे कर ही रहे हैं, देख ही रहे हैं, आपने देखे भी होंगे। तो फिर हमारा हक नहीं बनता कि हम अपनी प्यारी तहरीक दावत इस्लामी की भी हेल्प करें। अल्लाह आप सबको बरकतें अता फरमाए। दावत इस्लामी को देने की आप बात कर रहे हैं, मुफ्ती कासिम साहब नामत बरकात में लिया कि जना एक बात बड़ी प्यारी है। आप फरमाते हैं कि दावत इस्लामी को आप देते हैं ना, तो दावत इस्लामी के तकरीबन 80 से ज़ायद डिपार्टमेंट है। और दावत इस्लामी जब आपसे डोनेशन लेती है तो आप स्लाइड भी पढ़ रहे होंगे कि नेक जायज़ काम फलाही और रूहानी जो भी ऐसे मामलात हैं उनमें खर्च होगा। तो दावत इस्लामी के 80 से ज़ायद डिपार्टमेंट हैं और आपका दिया हुआ उन 80 डिपार्टमेंट में खर्च होता है जी। और आलिम बन रहा है तो उसका सवाब भी आपको मिल रहा है, हिफ्ज़ कर रहा है तो उसका सवाब भी मिल रहा है, वेलफेयर का काम हो रहा है तो उसका भी सवाब रमजान में सुभान अल्लाह सवाब का अंबार ही है, सवाब का अंबार है। तो जो आप देंगे तो 70 डिपार्टमेंट है खर्च होगा, तो आपको जितने भी हैं एक गोया के समझिए एक सदका जारिया आपके लिए बन रहा है। और दावत इस्लामी की खिदमत आपके सामने आप स्क्रीन पर नंबर भी मदनी चैनल के नाज़रीन देख रहे हैं, अकाउंट नंबर भी देख रहे हैं, आप इसको पढ़ भी लें, देखिए भी, जिस अंदाज में भी आप हेल्प करना चाहते हैं आप हेल्प कर सकते हैं। मजीद रेहान भाई से सदका की जो अहादीस में फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं, रेहान भाई सुनते हैं। जी रेहान भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह बहुत बेहतरीन गुफ्तगू सदक़े के हवाले से हो रही है। कुरान मजीद में भी जगह जगह अल्लाह तबारक व तआला ने सदक़े की फ़जीलत के हवाले से इरशाद फरमाया है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया है। चंद अहादीस मुबारका मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ। मुअज्जमुल कबीर की हदीस मुबारका है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सदका बुराई के 70 दरवाज़ों को बंद कर देता है। यानी गोया एक शख्स सदका करता है अपनी इस्तिताअत के मुताबिक, अल्लाह तबारक व तआला उस सदक़े की बरकत की वजह से 70 बुराइयों के दरवाजे बंद कर देता है। गोया अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल से बुराइयों की जो लौ होती है वो दूर कर देता है, बुराइयों की जो लगन होती है वो दूर कर देता है। और इसी सदक़े की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल को भी सुथरा कर देता है, उसके दिल को भी साफ कर देता है और नेकियों की तरफ उसका दिल गामजन हो जाता है। इसी तरीके से एक और हदीस मुबारका है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर शख्स क़यामत के दिन अपने सदक़े के साये में होगा यहाँ तक के फैसला कर दिया जाएगा। अल्लाहु अकबर कबीरा, नफ्सा नफ्सी का आलम होगा, सूरज सवा नेज़े पर होगा और अपनी तपिश बरसा रहा होगा और उस वक्त वही सदका उसके काम आ जाएगा और बेड़ा पार लग जाएगा। इसी तरीके से एक और हदीस मुबारका नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक सदका करने वालों को सदका कब्र की गर्मी से बचाता है। अल्लाहु अकबर। जब सोचे तो सही कि आज दुनिया की गर्मी क्या है हमसे बर्दाश्त नहीं होती और हम तरह तरह से क्या है ऐसे काम करते हैं कि ये गर्मी हमसे दूर हो जाए, लेकिन कब्र के अंदर यही सदका क्या है हमारे लिए गर्मी से बचाव का जरिया बनेगा। इसी तरीके से अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुबह सवेरे सदका किया करो क्योंकि बला सदक़े के आगे कदम नहीं बढ़ाती। और एक और हदीस मुबारका में है, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स, मफ़हूम हदीस मुबारका है कि जो शख्स सदका करता है अल्लाह तबारक व तआला उसे कबूल फरमाता है और फिर वो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में परवरिश पाता है, यहाँ तक कि वो खजूर के बराबर होता है। और जिस तरीके से एक इंसान बछड़े की परवरिश करता है वो अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर उसका सदका परवरिश पाता है और वो किसके बराबर हो जाएगा? पहाड़ के बराबर हो जाएगा। यानी होगा सदका खजूर के बराबर, इखलास के साथ अल्लाह की रिजा के लिए, तो फिर उसका अजर बहुत बड़ा है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको भी सदका इखलास के साथ करने की तौफीक अता फरमाए। हाय हाय, बड़ी प्यारी एक हदीस पाक का मजमून है। बड़ा लुत्फ आता है जब ये हदीस मुबारका जब पढ़ने का मौका मिलता है। आपने अभी जैसे रेहान भाई ने क़यामत का एक मंजर बयान किया है, अब्दुल वाजिद भाई, कि क़यामत का एक होलनाक मंजर होगा, यानी
सूरज ये सर पर है, आग बरसार और सीधे रुख के साथ है, लोग पसीने में डूब रहे हैं, उस आलम में जिन बंदों को अल्लाह अपने अर्श का साया अता फरमाएगा। ये कितनी बड़ी सआदत मंदी की बात है कि अल्लाह अर्श का साया अता फरमा देगा। उस वक्त तो लोगों की चाहत होगी कि हम बचें, कहीं साया मिल जाए, और अल्लाह 7 बंदों के बारे में फरमाया हदीस पाक में, अल्लाह 7 बंदों को अर्श का साया अता फरमाएगा। उनमें एक वो है कि जो इतना छुप के सदका करे, दाएं हाथ से सदका करे और बाएं हाथ को खबर ना हो, इस अंदाज में सदका। अल्लाह अकबर। अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमाए और अच्छे अंदाज में हमें अल्लाह सदका करने की तौफीक अता फरमाए। जब भी अल्लाह की राह में देना है ना, जब नीयत यह है कि हमने अल्लाह की राह में देना है, फिर दिखावा नहीं, फिर रिया नहीं, फिर लोगों की वाह वाह की तलब नहीं, क्योंकि लोग वाह वाह तो कर देंगे, अजर नहीं मिलेगा, अजर ज़ाया हो जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला की रिजा के लिए जब करेंगे तो अल्लाह खुद ही चर्चे भी बुलंद कर देता है, और अल्लाह पाक अजर भी अता फरमाता है। और फिर अजर कितना अल्लाह पाक अता फरमाता है, फरमाया 700 से 7 एक दाने से जो मिसाल दी गई कि एक दाना लगाया जाए, अल्लाह पाक उसे एक दाने से 7 सिट्टे बालियां उगाता है, फिर 7 सिट्टे उसमें बनते हैं, 100 दाना एक सिट्टे में है, यानी 700 दाना एक से बंदा वसूल करता है। अल्लाह फरमाता है वल्लाहु युदाइफु लिमन यशा, जिसके लिए चाहता है अल्लाह पाक बढ़ा देता है। जब इतना बढ़ा के अल्लाह पाक अता फरमाता है, और बसा औकात, मैं कल की बात बताता हूँ अब्दुल वाजिद भाई, मैं एक इस्लामी भाई से मुलाकात की मैंने, तो उन्होंने मुझे बताया कि वो उनका एक मामूल है हर साल इफ्तारी का, जैसे आपने कहा ना बाज़ लोगों का ज़ौक होता है, उनका ज़ौक है इफ्तार करवाने का, वो इफ्तारी करवाते हैं। और वो माशाअल्लाह काफ़ी टाइम से एक जगह पर ना इफ्तारी करवा रहे हैं, और माशाअल्लाह एक तबका आता है वहाँ, अच्छी तादाद आती है वहाँ पर, उनकी इफ्तारी का एहतमाम होता है। उन्होंने बताया, कहते हैं कि शाह साहब, मैं जब शुरू में यहाँ पर इफ्तारी का सेटअप करने लगा, मैं किसी को दे रहा था कि यार आप इफ्तारी करवा दें, तो हालांकि बड़ी महदूद सी रकम थी, यानी 10-12 साल पीछे चले जाएं तो थोड़े पैसों में भी ना बहुत सारे अफराद कवर हो जाते थे। कहने हैं कि कैफियत ये थी कि उस वक्त ना एक दिल में होता था, यार पैसे जा रहे हैं, पैसे जा रहे हैं, पैसे जा रहे हैं। कह रहे हैं आज उससे डबल ट्रिपल से भी ऊपर जा चुके हैं, और हर साल दे रहा हूँ, लेकिन मुझे नहीं पता चलता कहाँ से आते हैं। अल्लाह इतने असबाब बना देता है, इतना करम कर देता है, बरकत भी हो जाती है, और हर साल अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ते जा रहे हैं, और वो बढ़ा ही रहे हैं। कह रहे हैं अल्लाह का लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ मैं कि मालिक मुझसे ये खिदमत ले रहा है। तो बसा वक़्त हमें एहसास नहीं होता कि हम जो खर्च कर रहे हैं अल्लाह किस अंदाज में इसको बढ़ाएगा। और ऐसा है शाह साहब कि सदक़े के बारे में, माल खर्च करने के बारे में तो बाकायदा हदीस मुबारका में कसम खाकर इरशाद फरमाया गया कि सदका माल को बढ़ाता है, सदक़े से माल में कमी नहीं होती। बुजुर्ग सदक़े की मिसाल देते हैं बहते पानी की तरह, जैसे किसी पाइप में से, नल में से पानी बह रहा है ना, तो जब अगला पानी निकलेगा तो उसके पीछे और पानी आएगा, तो अगर रोक लिया जाएगा तो सारा पानी रुक जाएगा। तो सदका भी ऐसे ही है, जितना आप अल्लाह की राह में खर्च करेंगे अल्लाह उतना ही आपको नवाजेगा। अच्छा, आपने दौरान गुफ्तगू एक जैसे बात इरशाद फरमाई कि वो बंदा अर्श के साए में होगा जो अल्लाह की राह में सदका करता है, और इस तरह सदका करता है कि दायां हाथ दे और बाएं को पता ना हो, पोशीदा सदका करता है। क्या साहब, इसी से रिलेटेड एक चीज़ समझ में ये आती है कि बहुत से नादान लोग ऐसे होते हैं कि जो करते तो नेकी हैं, लेकिन वो नेकी उनके लिए गुनाह बन जाती है। अल्लाह अकबर। वो कैसे कि नेकी यानी सदका किया जाता है दूसरों को राहत देने के लिए, दूसरों को आसानी फराहम करने के लिए, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो सदका देते हैं दूसरों को तकलीफ पहुंचाने के लिए। वही माना कि एहसान जताएंगे, ताना मारेंगे, दिल तोड़ेंगे, जलील करेंगे, लोगों के दरमियान बेइज्जत करेंगे। मैंने फुला वक्त तुम्हारे साथ ऐसे किया, मैंने फुला वक्त तुम्हारे साथ ये किया। कुरान करीम में है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुब्तिलू सदकातिकुम बिलमन्नि वल अज़ा। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। यानी जिसका मफहूम यह है कि तुमने सदका तो दे दिया, लेकिन ये बात याद रखो कि सदका बातिल भी हो सकता है, सदका तुम्हारा रायगा भी जा सकता है। और उसकी सूरत यह है कि जब तुम एहसान जताओ और जब तुम इस तरह से तकलीफ दो। तो यहाँ जो मैं बात करना चाह रहा हूँ वो ये है कि सदका खामोशी से दें,
सीधे हाथ से दें और उल्टे हाथ को पता भी ना चले, ये भी बात याद रखें। जी। और नेकी कर दरिया में डाल और उसको भूल भी जाएं। कभी ऐसा ना हो कि जिंदगी में जिस शख्स के साथ आपने नेकी की है वो आपके सामने आए और आपकी आंखों में मुस्कुराहट आ जाए और आप अपनी आंखों के इशारे से उसे ये कहना चाहते हो कि मैंने तेरे साथ नेकी की थी। ना ना ना, नेकी वही है कि करके भूल जाएं। और फिर जब ऐसी नेकी होगी तो जैसे मौलाना रेहान साहब ने फरमाया कि एक खजूर दी होगी, अल्लाह अकबर। लेकिन जब वो खजूर अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएगी तो अल्लाह उस एक खजूर को आपके हक में पहाड़ बना देगा। वाह वाह। तो नेकी करें, पोशीदा करें, अल्लाह अकबर। नेकी करें और उसके बाद उस नेकी को भूल जाएं। क्या बात। नेकी करें और ताना न दें और एहसान न जताएं। क्या बात है, बहुत प्यारी बात आपने इरशाद फरमाई। अल्लाह करे इस अंदाज को हम समझने में कामयाब हों और इस पर हम अमल करने में कामयाब हो जाए। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे पास एक सेगमेंट है, आइए सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं। अपनी जेब से पैसे निकालने का दिल करता नहीं है और हमारे पास कोशिश ये होती है कि अपना पैसा अपने पास इतना जमा कर लें और जहां खर्च करने का हक बनता है या शरीयत भी जहां पर हमें हुक्म देती है कि यहाँ पर खर्च करना है या जहां शरई तौर पर हमारी जिम्मेदारी हो जाती है कि ज़कात निकाली जाए, उशर निकाला जाए, सदक़ाए फ़ित्र दिया जाए, हम नहीं कर रहे होते। ये जो कंजूसी है, माल को इकट्ठा करना, माल को दबा के रखना, जेब से जो है ना वो बिल्कुल किसी चीज़ का बाहर ना निकलने देना, ये कंजूसी की जो आदत है ये एक ऐसी चीज़ है कि जिसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियों में से बयान किया कि क़यामत के करीब लोगों में ये आम हो जाएगा कि लोग बेइंतहा बुखल और कंजूसी की तरफ चले जाएंगे, यानी जहां खर्च करना बनता है वहां नहीं करेंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस इमाम तबरानी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपनी अल-मुअजमुल कबीर लिल औसत के अंदर इसको नकल किया। आप फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्ना मिन अशराति साआ अन यज़हर शुह। तर्जमा ये है कि क़यामत की अलामात में से एक अलामत ये भी है कि शुह यानी शिद्दत बुखल, यानी बुखल बे इंतहा, ये जाहिर होना शुरू हो जाएगा और बढ़ जाएगा। यानी था तो उस ज़माने में भी, मगर क़ुर्बे क़यामत में क़यामत की निशानियों में से ये है और जो पेशेन गोई क़यामत के बारे में की गई कि क़ुर्बे क़यामत के अंदर लोगों में बुखल जो है ये बे इंतहा बढ़ जाएगा, जहाँ खर्च करना वहाँ नहीं करेगा। हमारे करीबी रिश्तेदार बड़े मोहताज होते हैं, मेरे घर के अंदर अल्लाह ने मुझे बहुत दिया हुआ है मगर खर्च नहीं करना। ये एक ऐसी बीमारी है जो कि बातनी तौर पर हमारे अंदर इतनी सिरायत कर गई है कि हमारे करीबी अज़्ज़ा व अक़रबा जो शदीद ज़रूरतमंद होते हैं और वो हक़दार होते हैं कि उन पर ख़र्च किया जाए, वो नहीं करते। ये शदीद तरह का बुखल जो हमारे अंदर है ये हकीकत के अंदर क़यामत की निशानी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस जो सही मुस्लिम के अंदर नकल की गई और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस हदीस के रावी हैं, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया और ये पेशेन गोई फरमाई, सुनिएगा, यतक़ारबुज़्ज़मान व युक़बदुल इल्म व तज़हरुल फ़ितन व युल्क़ुश व यक्सुरुल हर्ज। तर्जमा ये है, फरमाया कि क़यामत की निशानियों में से जो चंद पेशेन गोइयाँ और जो प्रेडिक्शंस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ज़माना जल्दी जल्दी गुजरने लगेगा, बड़ी तेज़ी से टाइम गुजरना शुरू हो जाएगा। अभी तो एक हफ्ता पता ही नहीं चला कहाँ चला गया, साल गुजरता है, नया साल आ जाता है, खबर ही नहीं कैसे साल गुजर गया। ज़माना तेज़ी से गुजरेगा, इल्म उठ जाएगा और फितने ज़ाहिर होंगे, दिलों के अंदर कंजूसी डाल दी जाएगी और हर्ज ज़्यादा हो जाएगा, यानी कत्ल की कसरत होगी। आए दिन जगह जगह जो है वो कत्ल होते नज़र आएंगे, कत्ल आम होता नज़र आएगा, लोग मरते नज़र आएंगे। तो कहा कि कत्ल जो है वो कसरत से नज़र आएगा। और एक अलामत जो इन अलामात में बयान की गई वो ये कि बुखल जो है वो लोगों के अंदर शदीद हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ज़्यादा ज़ाहिर होना शुरू हो जाएगा। जहाँ पर ख़र्च करने की ज़रूरत है वहाँ पर ख़र्च करना चाहिए। जो मुस्तहिकीन हैं उन तक अपने ख़जानों का मुंह खोल कर उन तक ख़र्च करना चाहिए, उनको पहुँचाना चाहिए कि ये चीज़ जो है ये ख़ुद इंसान के रिस्क में बरकत का सबब होती है, उसके रिस्क में इजाफ़ा करती है। इसके अलावा जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानी बयान की वो भी आज के ज़माने में बेइंतहा उरूज पर है। आइए उसको अगले पैकेज के अंदर जानते हैं। अल्लाह पाक रहमत की नज़र फरमाए। मदनी चैनल के नाज़रीन की कुछ कॉल्स हैं, आइए कॉल लेते हैं।
मेरा नाम भी साबिर हुसैन है, बहावलपुर रोही चोलिस्तान से हूँ। प्यारे मदनी चैनल वालों को मेरा सलाम, पूरी टीम को। मेरा सवाल ये है कि सदका जो है माह रमजान में अदा करना चाहिए या इसके अलावा जो महीने होते हैं उनमें भी अदा कर देना चाहिए जब दिल करे तो, और ज़कात से भी आगाह कीजिएगा, वो भी लाजमी है। और हमने जो है ना घर में इफ्तारी का प्रोग्राम बनाया है कि जो रोज़े इफ्तार कराने उनका भी सवाब कितना अजर मिलता है। और मेरी दरख्वास्त है कि मुझे नात सुननी है कि मैं कब्र अंधेरी में घबराऊंगा जब तन्हा, इमदाद मेरी करने आ जाना रसूल अल्लाह, मेहरबानी होगी। बहुत शुक्रिया जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या कहेंगे अब्दुल वाजिद भाई? जी, सदका जब भी किया जाए सदका है और करना चाहिए। बाज़ लोग सुबह घर से निकलने से पहले सदका करते हैं, वाह, बहुत अच्छी बात है। जो सुबह को सदका करे तो इंशाअल्लाह शाम तक बलाओं से महफूज रहेगा। ज़बरदस्त। सदका जो है वो बलाओं को आगे नहीं आने देता। जहाँ तक ज़कात की बात है या सदकात वाजिबा की बात है, तो जब ज़कात पर साल पूरा हो जाए, जो निसाब पाया जाए और साल पूरा हो जाए, हौलाने हौल जिसे कहते हैं, तो उस वक्त उस ज़कात का देना वाजिब हो जाता है। सही। तो ज़कात फ़ौरन देनी होती है जब उसका वक्त आ जाए। उसके बाद इन्होंने ये फरमाया कि रोज़ा इफ़्तार करवाने का, तो हदीस मुबारका में है कि जो शख्स किसी को रोज़ा इफ़्तार करवाता है तो जितना रोज़ेदार को सवाब मिलता है उतना ही सवाब उस शख्स को भी मिलता है। सुभान अल्लाह। तो सहाबा ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, हम में से कोई इतनी ताकत नहीं पाता जी कि वो किसी को पेट भर कर खिलाए। तो आपने फरमाया ये सवाब तो उस शख्स के लिए है जो एक घूंट पानी, एक घूंट दूध या एक घूंट खजूर से इफ्तार करवाए, अल्लाह। और जो रोजेदार को पेट भर के खिलाए तो वो क़यामत के दिन हौज़े कौसर से पिएगा, वाह वाह। और उसके बाद वो कभी प्यासा ना होगा। क्या बात है। तो अपनी ताकत और इस्तात के मुताबिक इफ्तारी करवानी चाहिए, तो इसका बहुत ज़्यादा अजर सवाब है। अच्छा, एक तो ये है कि इफ्तार का एहतमाम करना है अब्दुल वाजिद भाई, कि घर में बुलाया जाए, मेहमानों को बुलाया जाए। एक सूरत ये भी तो हो सकती है कि अगर हम इतनी इस्तेदाद नहीं रखते तो कुछ प्लेट बनाकर ही हम पड़ोसियों को दे दें, मोहल्ले वालों को दे दें, रिश्तेदारों के घर भेज दें। जी बिल्कुल ऐसा ही है। जितनी जिसकी ताकत है वो करे, जितना गुड़ डालेगा उतना मीठा है। जी। कम से कम ये है कि एक बंदे को तो रोज़ इफ्तार करवाए। रमज़ान का महीना है, वाह वाह। अब वो बंदा आपका पड़ोसी है, आपका महल्लेदार है, मस्जिद के इमाम हैं, कोई दोस्त हैं, चाहने वाले हैं, और इसके बाद फिर अगर बड़ी इफ्तारी करवाना चाहे तो बड़ी इफ्तारी करवाए। तो बहरहाल जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होगा। क्या बात है, अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाए। अगली कॉल लेते हैं। शहर यार अत्तारी दुंदा शाह बिलावल से अर्ज गुजार हूँ। सैयद साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि सदका देते वक्त हमारी नीयत क्या होनी चाहिए, और आज आप ऐसा शेर सुना दें जिसमें लफ्ज सुबह आता हो। जज़ाकल्लाहु खैरा। क्या कहेंगे आतिफ भाई, क्या नियत होनी चाहिए? देखिए, क्या क्या नियतें कर सकते हैं? सदका जो है वो कहलाएगा तब जब अल्लाह तबारक व तआला, यानी अल्लाह तबारक व तआला को खुश करने के लिए, उसकी रज़ा के लिए, अल्लाह के अलावा किसी और चीज़ की गरज और मकसद ना हो तो दिया जाए तो सदक़े का सवाब मिलता है, वरना तो फिर वो ज़ाया है। और यानी अल्लाह की रज़ा के लिए हम देंगे, अल्लाह तबारक व तआला को खुश करने के लिए, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए दिया जाए, और कोई और गर्ज मकसूद ना हो सही तो वही है। अगर कोई और गर्ज मकसूद होगी, कोई दुनियावी मफाद होगा, तो ऐसे को तो सदका मुंह पर मार दिया जाएगा और कहा जाएगा कि उनसे जाकर अजर तलब करो जिनके लिए तुमने ये नेक अमल किया। सही। अच्छा, सदके में हम क्या क्या अच्छी नियतें कर सकते हैं? क्योंकि नियत जितनी ज़्यादा होंगी उस सवाब का भी तो उतना ही इजाफा होगा ना। बिल्कुल। एक सदका करना है, हमने अल्लाह की रज़ा को शामिल कर लिया, मजीद हम क्या क्या नियतें कर सकते हैं? अच्छा देखिए, जैसे इब्तिदा में तमहीदन गुफ्तगू के अंदर भी हमारी गुफ्तगू चली है, अब्दुल वाजिद भाई ने भी इस बात पर कहा कि जिस चीज़ की ज़्यादा ज़रूरत हो वो चीज़ सदका दिया जाए तो इसका सवाब है कि जिसको, सामने वाले को जिस चीज़ की नीड है, एक तो आप नियत कर लें कि इसको इसकी ज़रूरत है, हकदार इसका ज़्यादा हक है तो इसको दिया जाए। फिर जिस पर सदका करना आला है, जिस पर ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा सवाब है, उस पर करेंगे तो ये एक अलग नियत हो जाएगी। फिर जो है वो आपने करीबी रिश्तेदार जो हैं,
ان کو دیں گے تو اس پر زیادہ ثواب ہے، ڈبل ثواب ہے، صلہ رحمی بھی کریں گے، ایک صدقے کا ثواب ہے، دوسرا صلہ رحمی کا. تو جتنا آپ اس کے اندر بھلائی کے رستے ڈھونڈتے رہیں گے، بھلائی والی چیزیں آتی جائیں گی، تو ثواب آپ کا اتنا بڑھتا جائے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تو دینا ہی دینا ہے، مگر اس سے دیں جو زیادہ حاجت مند ہے. پھر اس کو دیں جس کے فضائل زیادہ بیان کیے گئے ہیں کہ ان کو دینا جو ہے وہ زیادہ. جیسے دین کے طالب علم ہے، اس کو کتابوں کی حاجت ہے تو اس کو کتابیں لے کر دے دیں، یا جیسے آپ نے کہا کہ پیسے ہی دے دیں، جس کو جو ضرورت ہو وہ اس اعتبار سے اپنی ضرورت کو پورا کر اس میں سکتا ہے. اگر آپ نے نیت کرنی ہے نا مدنی چینل کے ناظرین، کچھ نیتیں جیسے بیان بھی فرمائی ہیں. ایک تو جس چیز کی ضرورت ہے آپ اس کی نیت کریں گے، دل جوئی کی نیت بھی کیجیے کہ دل جوئی ہوگی، خیر خواہی کی نیت کریں، حصول ثواب کی نیت کریں. اچھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دکھیاری امت کے ساتھ دکھوں میں شریک ہونے کی نیت بھی کر لیں. اچھا، کسی کے دل میں خوشی داخل ہو، یہ بھی ایک صدقہ ہے، تو یہ بھی آپ نیت کر سکتے ہیں. اس طرح کی نیت ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صدقہ فرمایا کرتے تھے، حضور کی ادا ہے، میں اپنے آقا کی ادا کو ادا کرتے ہوئے صدقہ کر رہا ہوں. اللہ کی رضا تو باہر صورت کرنی ہے. تو اب یوں اگر آپ نیتیں بڑھاتے چلے جائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے اس ایک عمل پر کئی گنا ثواب اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا. اگلی کال لیتے ہیں. یہ سوال ہے کہ بندہ جب کسی مسکین کو یا ایسے حلیے والے بالکل جو ہے نا اس کو دل کو لگے چبھے کہ یہ مسکین جا رہا ہے، اس پہ ترس کھا کے پیسے دے کے وہی صدقہ نیت کر کے، اس وقت نہ یہ نیت ہو کہ اللہ کی رضا، ظاہر ہے کو مسکین پہ ترس رحم کھا کے یا کوئی بھی قسم کا لے لیں آپ، چاہے نوجوان ہو چاہے مطلب بوڑھا آدمی ہو، جس طرح کمزور نظر آ جائے، دل پہ چبھے بندہ مسکین غریب جا رہے ہیں تو انہوں نے تھوڑا دے ہو جی، یا او دے منگڑ دو یا اپنے دلوں کوئی بندہ دے. اس کا جواب کیا ہے؟ یہ بھی مطلب اللہ کی رضا میں گنا جائے گا یا نہیں؟ اس کا ثواب مل سکتا ہے یا نہیں؟ کیا کہیں گے آتے بھائی؟ اصل میں یہ دیکھیں، ایک تو جو انہوں نے بات کی ہے کہ بندے کو دیکھا اور اس کا حلیہ بظاہر ایسا تھا کہ واقعی یہ حقدار ہے، اس کا حلیہ دے کر اس پر ترس کھایا اور اس کو دے دیا. اس پر ایک حدیث پاک یاد آ گئی کہ ایک جو ہے وہ بندہ تھا، زکوٰۃ لے کر نکلا اور رات کے اندھیرے میں نیت یہ تھی کہ کسی کو پتہ نہ چلے تو میں اس کو دے دوں. اب وہ گیا تو وہ کسی غنی کو دے کر آ گیا. اچھا، پھر اگلے دن گیا تو وہ اس کو دے کر آ گیا جس کا حق نہیں تھا. اور 3 دن جاتا رہا اور تینوں دن کسی اور کو جو ہے وہ جا کر دے کے آتا رہا، اور اس نیت سے کہ یہ حقدار ہوگا میں اس کو دے دوں. لیکن جب بعد میں پتہ چلا کہ یہ جو ہے یہ حقدار تھا ہی نہیں، تو پھر اس کے لیے فرمایا گیا کہ تینوں کا اس کو ثواب ملا. اس نے تینوں جگہ جو دیا اس کو ثواب ملا، کیونکہ اس نے اس کو حقدار سمجھ کر دیا تھا اپنے اعتبار سے. اچھا، یہ تو ہے کہ اگر آپ نے اس کو سمجھا کہ واقعی حقدار ہے، اس کا حلیہ ہے، آپ اس کو دے رہے ہیں اس پر بھلائی اور خیر خواہی کی نیت سے، تو یہ ظاہری بات ہے کسی کے ساتھ آپ بھلائی کر رہے ہیں، خیر خواہی کر رہے ہیں، تو وہ اس کا تو آپ کو ثواب ملنا ہی ملنا ہے. لیکن یہاں ایک بات پیش نظر ضرور رکھنی چاہیے مدنی چینل کے ناظرین، رمضان شریف کا مہینہ ہے تو بہت سارے جو ہے وہ پیشہ ور بھی نظر آتے ہیں، اور جو اپنے حلیے ایسے بنا لیتے ہیں کہ لگتا ہے کہ سارے زمانے کی حاجتیں انہی کو ہیں اور سب کچھ انہی کو چاہیے، اور وہ جگہ جگہ پر یعنی پورے قبیلے اور کنبے جو ہے نا وہ اسی کام میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. اور پورا یہ شاہ صاحب اس بارے میں تو اگر ایک جگہ پتہ چلا کہ یہ ان کے ٹھیکے ہوتے ہیں بہت ساری جگہوں پر، اور باقاعدہ اپنے ایریے میں دوسرے کو آنا ہی نہیں دیتے. یہ جگہ اس کی ہے بھائی، یہ پورا علاقہ اس کا ہے، وہ صبح سے شام تک اتنے کمائے گا اور پھر جا کر جو ان کا بڑا ہے اس کو دے گا اور اس میں سے اس کو دیہڑی ملے گی. لیکن ان کا حلیہ اگر آپ دیکھیں گے تو وہ لگے گا کہ واقعی سب سے زیادہ محتاج ندار غریب یہی ہیں اور سارا کچھ انہی کو چاہیے اور سب کچھ ان کو دے دیا جائے. اچھا، یہاں پر جی آپ بات مکمل فرمائیں. بہرحال آپ جس کو دے رہے ہیں بھلائی اور خیر خواہی کی نیت سے تو اس کا ثواب تو آپ کو ضرور ملے گا، لیکن دیتے وقت احتیاط ضرور کرنی چاہیے، کہیں وہ پیشہ ور تو نہیں ہے کہ آپ کا دینا کہیں گناہ والی صورت نہ ہو جائے. اچھا، یہاں پر جو کالر بات فرما رہے ہیں نا کہ اللہ کی رضا شامل نہیں ہے. اچھا، یہ اس پر کیا فرمائیں گے کہ اللہ کی رضا دے رہے ہیں، دل میں لگ رہا ہے کہ چوٹ لگ رہی ہے کہ ہے مسکین ہے. یعنی ان کا جو نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ میں ترس کھا کے دیا جی، اور میرے ذہن میں اللہ کی رضا کی نیت تھی یا نہیں تھی مجھے نہیں پتا، کیونکہ اس وقت جو تھا میں بس اس کو دیکھ رہا تھا. تو حسن ظن رکھتے ہوئے کہ جو ترس کھایا ہے تو وہ بھی اس وجہ سے کھایا نا کہ مسلمان ہے. ترس کھایا ہی کیوں؟ جی، ترس کھایا ہی کیوں؟ یہ ترس پیدا کس نے کیا؟ نیکی کا عمل ہے. یہ ترس پیدا کس نے کیا؟ یہ خیر خواہی کی نیت آئی کیسے؟ یقیناً یہ اللہ پاک کی مہربانی ہے. جی، تو جب آپ کسی کے ساتھ نیکی کر رہے ہوتے ہیں تو ایک مسلمان سے یہی حسن ظن ہے کہ اگرچہ نیت اس وقت اس کے دل میں حاضر نہیں ہے، اگر ہوتی تو بہت بہتر ہوتا،
لیکن اگر نہیں بھی تو اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ اللہ کی رضا کے لیے ہی ہوگا اور انشاءاللہ اللہ اسے قبول فرمائے گا انشاءاللہ. اگلی کال لیتے ہیں مدنی چینل کے ناظرین. کیا سر خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے، صحت بھی ہے ٹھیک ہے. اچھا سر، میں آپ کا پروگرام ماشاءاللہ اس کو روزانہ دیکھتا ہوں، بہت پیارا بہت اچھا پروگرام ہے آپ کا. اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے. آمین. بہت شکریہ آپ کا حوصلہ افزائی فرمانے کا. اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے، آمین. سلامتی عطا فرمائے. اگلی کال لیتے ہیں. شاہ صاحب سلسلہ بہت بہترین چل رہا ہے. اچھا، عرب شریف جدہ ودیعت تار سے عرض کر رہا ہوں. حبیب میرا نام ہے، مقروض ہوں اور بے روزگار ہوں. میرے لیے دعائیں اس کے لیے بھی کریں اور دعائیں مغفرت سے بھی نواز دیں. بڑی مہربانی، شکریہ، جزاکم اللہ خیر. آمین آمین. اللہ پاک اپنی رحمت سے آپ کا قرض بھی اتارے. آمین. اللہ پاک آپ اپنی رحمت سے روزگار کے معاملات بھی اللہ پاک آسان فرمائے. دسترخوان میں وسعت بھی اللہ پاک عطا فرمائے. تمام پریشانیاں آپ کی بھی اور جو مسلمان پریشانی میں مبتلا ہیں، جو پروگرام دیکھ رہے ہیں، نہیں دیکھ رہے، بعد میں دیکھیں گے، اللہ پاک اپنی رحمت سے سب مسلمانوں کی پریشانیوں کو، دکھوں کو، دردوں کو، تکلیفوں کو اپنی رحمت سے اللہ پاک دور فرمائے. اگلی کال لیتے ہیں. میں بھاولپور سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام صبح رمضان بہت اچھا لگتا ہے. دعوت اسلامی کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے. میری نعت خواہ اسلامی بھائی سے اس نعت کی فرمائش ہے. مینو شوق مدینے جاوندا، میرے دل وچ حسرت کوئی اور نہیں. جزاک اللہ خیرہ. آمین آمین ویا کا. اللہ آپ کو سلامت رکھے جی. اگلی کال لے رہے ہیں. سید صاحب، آپ کا یہ پروگرام صبح رمضان مجھے بہت اچھا لگتا ہے اور میں نے آج سے نیت کری ہے کہ میں پورا دیکھوں گی یہ سیگمنٹ. آپ میرے لیے بخشش اور مغفرت کی دعا کر دیجیے گا اور یہ بھی دعا کریے گا کہ اللہ مجھے جلدی مدینے بلا لے اور میری بہن بیمار ہے وہ بھی صحیح ہو جائے. جزاک اللہ خیر. آمین آمین و ایاکی. اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے، سلامتی عطا فرمائے اور اپنے پروگرام پورا دیکھنے کی نیت کی ہے. اللہ آپ کو برکتیں عطا فرمائے. آپ نے جن دعاؤں کا کہا ہے، اللہ اپنی رحمت سے جلد از جلد مکہ مدینے کی بات اب حاضری آپ کو آپ کے والدین کے ساتھ، دادا دادی کے ساتھ، نانا نانی کے ساتھ جانے کی سعادت اللہ پاک نصیب فرمائے. جو بیمار ہیں اللہ اپنی رحمت سے انہیں شفاء کاملہ عطا فرمائے. ہمارا ایک پیکیج ہے مدنی چینل کے ناظرین، مارننگ واک. آئیے پیکیج کی طرف بڑھتے ہیں. صبح رمضان. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. ماہ رمضان کی کیا بات ہے، رمضان کی مبارک بہاریں، رمضان المبارک کی ساعتیں کتنی مبارک ہیں. رمضان المبارک میں سجدوں کی اپنی لذت، قرآن پاک کی تلاوت کی اپنی بات ہے. اور پھر اعتکاف کی بات کریں تو کیا کہنے ہیں. کئی عاشقان رسول مساجد میں بحمد اللہ تعالی اللہ پاک کے گھر میں اعتکاف کرتے ہیں، ٹھہر جاتے ہیں اور اللہ پاک سے بخشش مانگنے کے لیے بےتاب رہتے ہیں، تڑپتے ہیں، بخشش مانگتے ہیں. سبحان اللہ. مدنی چینل کے ناظرین، آج ہمارے ساتھ بڑی پیاری ایک شخصیت ہے. اللہ پاک نے بڑے کمالات سے نوازا ہے. بڑی پیاری شخصیت ہے. کون ہے؟ آئیے بڑھتے ہیں فضائل بھائی کی طرف. آج بات کریں گے فضائل بھائی کے ساتھ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ. بڑا مبارک وقت. اللہ پاک آپ کو برکت نصیب فرمائے. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ رسول کا کرم ہے. آپ بتائیں کیسے ہیں آپ؟ بہت کرم ہے. اچھا فضائل بھائی، شخصیات کے ہم پوچھ رہے ہیں کہ ان کی روٹین کیا ہے. ماشاءاللہ ایک عرصے سے آپ دعوت اسلامی کے دینی ماحول کے ساتھ وابستہ بھی ہیں. آپ کی ماہ رمضان میں صبح سے لے کر شام تک کیا مصروفیات ہوتی ہیں، یا یوں کہہ لیں کہ شام سے لے کر صبح تک؟ ماہ رمضان مبارک تو سبحان اللہ برکتوں اور رحمتوں والا مہینہ جی. اور اس کے اندر جیسے کہ امیر سنت وہ ہے سلسلہ چاند دیکھنے کا جی. تو پھر یہ اس کے بعد ہم اپنی مسجد کے اندر ہوتے ہیں، ہم بھی کوشش کرتے ہیں کہ وہیں پہ چاند دیکھیں، نماز مغرب با جماعت اعلان کریں. پھر روزانہ مغرب کے بعد سورہ ملک کی تلاوت کا سلسلہ سنانا. پھر عشاء کے بعد الحمدللہ کئی سالوں سے مختلف جو اپنی دعوت اسلامی کی کتب ہیں تو کبھی یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والوں، تو کبھی دیگر اس سے تو عجائب القرآن، غرائب القرآن سے یہ سارے واقعات، تفسیر صراط الجنان کی مدد سے ترکیبیں ساری بیانات کی. درس آپ دے رہے ہوتے ہیں؟ جی، یہ درس میں اور دیکھ کر دینے کا سلسلہ ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ہم بیٹھتے ہیں
और फिर इसके बाद चूंकि दावत इस्लामी का तंजीमी सारे मामलात, तो कुछ देर मदनी मुज़ाकरा देख के या पहले हम शख्सियात के पास जाते हैं अतियात के लिए। अच्छा। और इसके बाद जो है वो मदनी मुज़ाकरा देखने की तरकीब। फिर रात को कोशिश होती है कि मैं कुरान पाक लेकर बैठ जाऊँ, और एक कोशिश होती है कि ज़ाय नसीब जो है वो एक कुरान मजीद फुरकान हमीद ये इख्तिताम हो जाए माशाअल्लाह। फिर सुबह के बयान की तैयारी। अच्छा। फिर कुछ ये मैसेजेस वगैरह देख के इसमें सहरी की और कोशिश की कि मस्जिद में 10-12 मिनट पहले पहुंच गए। अच्छा। इसके बाद जो है वो सुबह कोशिश करते हैं कि नमाज तहज्जुद मस्जिद में मिल जाए और मुनाजात का सिलसिला। फिर फजर के बाद बयान होता है, हर मरतबा हम कोई ना कोई टॉपिक लेते हैं। अच्छा। तो फिर हमारे यहाँ फजर के बाद बड़ी ज़बरदस्त तरकीब होती है मस्जिद में कि मदरसतुल मदीना बालिगान बड़े ज़बरदस्त लगते हैं। अच्छा। तो इसमें हमने इस बार सोचा है कि टीनेजर्स का मदरसा भी लगेगा, तो इंशाल्लाह तबारक व तआला यंगस्टर्स का भी, तो सीनियर सिटीजन्स का भी, इस तरह ये सारी तरकीब होगी। फिर फजर के बाद ज़ाहिर बात रमज़ान में रात जागने की रूटीन है, तो फजर के बाद आराम करके और आराम करने के बाद ये सिलसिला के अपने कामकाज पर जोर के नमाज के बाद। तो रमजान मुबारक में टाइम शॉर्ट है, जोर से असर तक ही अपने कामकाज देखा। असर के बाद फिर एक मस्जिद में बयान। अच्छा। और जो है ना वो दरस फैजान सुन्नत की तरकीब। क्या बात। तो ये सिलसिला फिर घर आ गए मदनी मुज़ाकरे, अगर कहीं पे इफ्तार इज्तिमा हो तो उसमें शिरकत की, मदनी मुज़ाकरा हम और मदनी चैनल अमीर सुन्नत हो, 24 घंटे की मुसलसल। क्या बात निचोड़ है ये। अच्छा, एक और आपसे मैं सवाल करूंगा, एक तो पर्सनल सवाल करूंगा, एक जनरल सवाल करूंगा। दोनों की इजाजत है ना मुझे? अल्लाह आपका सलामत रखे। अच्छा, मुझे ये बताएं फजैल भाई कि आपको खाने में क्या पसंद है? क्योंकि सहरी भी है, इफ्तार भी, बल्कि यूं कर लें कि इफ्तार में आप क्या पसंद करते हैं, क्या होना चाहिए? मुझे आपको सही बात अर्ज करूं, मुझे इफ्तार में अगर 30 दिन सालन चावल दे देना, अच्छा, तो वो भी खा लूं, ठीक है, मगर एक पसंद के एतबार से। जी, पसंद के एतबार से। बाकी कि घर में वो बनता है, मगर हमने रमजान मुबारक में थोड़ा सा अपने ऊपर जरा मामला टाइट किया हुआ है। अच्छा। कि भाई रमजान में जो है ना ये थोड़ा मशरूबात और तली हुई चीजें, इनसे थोड़ा बचत, तो अल्लाह पाक आफियत करे और बस दुआ करें कि चलते चलते जो है ना वो जितने हैं उतने आधे हो जाए। अल्लाह आफियत फरमाए। सेहत का भी हमने ख्याल रखना है मदनी चैनल के नाज़रीन। और इस वक्त चूंकि माह रमज़ान में एक बड़ा अहम इवेंट आता है एतिकाफ का, तो माशाल्लाह फजैल भाई, मुझे तो मालूम है कि कई साल से तो मुझे यहाँ हो गए कराची में ना, तो जब से मैं हूँ मैंने तब से देखा आप एतिकाफ करते हैं, ऐसा ही है? आपने एतिकाफ का ये पूछा, एतिकाफ का मामला ये कि मैंने तो अमीर सुन्नत से इंस्पिरेशन ली कि वो इतनी बड़ी शख्सियत होने के बावजूद एक जगह आर्मी मदीना में बिल्कुल ऐसे ही है, सबको आपने यानी वही अंदाज पहले दिन से मुतकिफिन को वेलकम कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं और हिम्मत दिला रहे हैं। तो ये तरकीब समझ में आए कि भाई मैं भी एतिकाफ के अंदर बैठ गया। आज से 25 साल पहले 2 साल तो ऐसे गुजारे मैंने, 2 या 3 साल जिसमें जा जाके मैंने बयानात किए। अच्छा। और साकिब भाई, मैं आपको क्या अर्ज करूं कि मतलब दिन में कोई 10-10 बयान तक मामला पहुंच गया। अच्छा। तो मैंने उसका रिजल्ट देखा कि क्या रहा है, तो समझ में आया कि चलो वो बयानात करना सादत की बातें करना बहुत अच्छी बात है, मगर एतिकाफ करके कमाई हुई जी, आप समझ सकते हैं कमाई किसको, वो जो इस्लामी भाई माहौल से करीब आए, जो आए, जिन्होंने काम क्या बात है बड़ा किया। और मैं बताऊं सकीब साहब के बाद औकात हमारे यहाँ पे ऐसा होता है कि हम कहते हैं यार ये तो नौजवान आज इसको कुछ नहीं, मगर मैं तो पूरे एक जनरेशन को यानी समझे कि प्रैक्टिकल फील्ड में आते देखा जी, तो उसको आप जब पेनिट्रेट कर देते हैं जी, इस्लाम दीन की, वो जहाँ भी जाएगा इंशाल्लाह तबारक व तआला क्या नमाजी रहेगा, क्या बात, वो सलात सुन्नत का पाबंद रहेगा। तो ये एतिकाफ के अंदर मैं तो आपके इस सिलसिले के तवज्जुह से तमाम जिम्मेदारान को अर्ज करता हूँ कि एतिकाफ करनी है। अच्छा, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहे इंशाल्लाह अल्लाह पाक बरकतें अता फरमाए हमारे फजैल भाई को, हाजी फजैल साहब को, इन्होंने हमें वक्त अपना, बहुत शुक्रिया फजैल भाई आपका। और जो हुक्म करें जिस वक्त अल्लाह आपका सलामत रखे। अल्लाह पाक हमें माह रमजान की ये मुबारक सातें अच्छे अंदाज में गुजारने की तौफीक अता फरमाए और अपनी सेहत की भी फिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। एतिकाफ भी करना है इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के घर में भी हमने रहना है। अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। आइए बढ़ते आप स्टूडियो की तरफ।
अल्लाह अकबर। कुछ SMS भी ले लेते हैं मदनी चैनल के नाज़रीन के। कलाम सुनना है जी, सहारा चाहिए सरकार ज़िंदगी के लिए। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा आज एक सवाल है कि आप मदनी माहौल में कब आए थे? अल्लाह पाक दोनों जहानों की भलाइयाँ अता फरमाए और मदीना पाक की दुआ। मैं मदनी माहौल से, दावत इस्लामी के दीनी माहौल से वाबस्ता हुआ था तकरीबन 2009 में या 10 में, 2009-10 में अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के दीनी माहौल से वाबस्ता हुआ था। अच्छा जी, शाह साहब आपसे अर्ज़ है कि अमीर सुन्नत दामद बरकातुहू आलिया का मुरीद होने का तरीका इरशाद फरमा दें। अच्छा जी, अल्लाह ताला रहमत की नज़र फरमाए। क्या तरीका कार है जी अब्दुल वाजिद भाई? किस लाइव प्रोग्राम में भी अमीर ने सुन्नत बैत फरमाते हैं जी, तो मदनी मुज़ाकरे को इख्तिताम तक देखें तो बिलखुसूस रमज़ान में ये मौका आपको मिल सकता है। और फिर हमारी एक पूरी मजलिस है, जो मजलिस आप अपना SMS उन्हें भेजेंगे या ईमेल करेंगे या व्हाट्सएप पर नंबर भी मदनी चैनल के नाज़रीन मुलाज़ा फरमा सकते हैं आप। तो इंशाल्लाह आप सिलसिला आलिया कादरिया रज़विया अत्तारिया में दाखिल कर दिए जाएंगे। क्या बात है जी। चलें जी, एक और है जी, कैसे हैं सैयद जी? अल्लाह रसूल का करम है जी। कह रहे हैं जी आपसे एक मक्की मदनी इल्तिजा है, 26 ये 27 रमज़ान को हाजी अब्दुल हबीब भाई को ज़रूर बुलाएं, उन तक हमारा मैसेज भेज दें कि वो लाजमी तशरीफ़ लाएँ। चलें जी, आपका मैसेज बढ़ाते हैं। आप मदनी चैनल के नाज़रीन के अक्सर ये मैसेजेस आ रहे होते हैं कि फ़लाँ शख्सियत को बुला लें, फ़लाँ को बुला लें। बस औक़त हम टाइम लेते हैं, यानी आगे वाली की मसरूफ़ियत को भी हम देखते हैं। अब्दुल हबीब भाई की अगर आप मसरूफ़ियत देख लेना कि सुबह कब तक वो होते हैं, और सुबह जब हम, आपने देखा प्रोग्राम ख़त्म हो गया, फजर की नमाज के बाद वो तखस्सुस फिल हदीस वालों के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर तकरीबन यहाँ पर बैठते हैं, उनको टाइम दे रहे हैं, यानी पूरी रात भी जागे हुए हैं। फिर बयानात का भी एक सिलसिला चल रहा है, और फिर फजर की नमाज के बाद जामिअतुल मदीना के जो तलबा कराम है तखस्सुस फिल हदीस के, उनको भी टाइम दे रहे हैं। उनकी मसरूफ़ियत अपनी जगह, अब फिर उनके लिए आराम का टाइम कितना मुख्तसर होगा, फिर आगे उनकी रूटीन दोबारा चल पड़ती है, तो ये थोड़ी सी मुश्किल हो जाती है। हम समझ रहे होते हैं कि शायद हम कहेंगे तो फ़ौरन आ जाएंगे, हर किसी की अपनी अपनी मसरूफियात हैं। बहरहाल उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमें ज़रूर वक्त मिलेगा। जैसे ही हमें वक्त मिलेगा, दिल किसका नहीं होता कि इतनी प्यारी प्यारी शख्सियात है हमारी, सभी टाइम अता फरमाए, लेकिन मसरूफियात अपनी जगह पर भी हैं। अल्लाह पाक सब पर रहमत की नज़र फरमाए। अच्छा जी, आप सबको हमारी तरफ से विलादत अमीर अहले सुन्नत मुबारक हो जी। चलें जी, आपने एडवांस में मुबारक दे दी, बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा जी, कह रहे हैं जी आपका प्रोग्राम सुबह रमज़ान बहुत अच्छा लगता है, हम सब घर वालों के लिए मदीना मुनव्वरा की हाज़िरी की दुआ कर दें, और 10,000 दुरूद पाक को तोहफ़ा इन्होंने पेश किया जी, बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह पाक सलामत रखे। मोहम्मद इब्राहिम भाई हैं बाग़ अत्तार से, रातें भी मदीने की बातें भी मदीने की, इन्होंने ये कलाम सुनना है। उमर फारूक अत्तारी हैं। सब इस्लामी भाई एक एक शेर सुना दें जिसमें लफ्ज़ अत्तार आता हो तर्ज में। अच्छा जी, एडवांस में विलादत अमीर अहले सुन्नत मुबारक हो। अगर ये आपका सेगमेंट हम कल ले लें, अगर आप इजाज़त अता फरमाएँ। और कह रहे हैं जवाब दुरुस्त होने की सूरत में 1 लाख दुरूद पाक का तोहफ़ा पेश किया जाएगा। चलें जी, अगर जवाब दुरुस्त नहीं हुआ तो भी आप पेश कर दें, अल्लाह आपको बरकतें अता फरमाए। अच्छा जी, बहावलपुर से एक मैसेज आया है जी, मदीने काफ़िले जाते हैं, मैं भी जाऊँगा। प्रोग्राम बहुत अच्छा है, अल्लाह पाक आपको बरकत अता फरमाए। ना सुननी है, क्या बताऊँ कि क्या मदीना है। अच्छा जी, रावलपिंडी से एक मैसेज आया हुआ है गुलाम मुर्तज़ा भाई का, कह रहे हैं जी आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है, बहुत शुक्रिया आपका जी। मदनी चैनल के तमाम ही प्रोग्राम्स अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे प्रोग्राम आ रहे हैं। शुएब भाई हैं नूरपुर से, कह रहे हैं जी साकिब भाई क्या हाल है जी, अल्लाह रसूल का बहुत करम है, दामन मुस्तफ़ा हाथों में है। नात खां भाई से कलाम सुनना है, मदीने काफ़िले जाते हैं। अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अब मैं इनका मैसेज है पंजाबी में पढ़ता हूँ। कहते हैं जी, शाह लाला तुसां चंगे वधे हो, शाह लाला अज तुहाडे नाल सैगमेंट ए वे कि तुसां साडे नाल अपना मदनी मकसद दोहराओ। तुसां आखो मैनू अपनी ते सारी दुनिया दे लोकां दी इस्लाह दी कोशिश करनी है। फकर पंजाब से मैसेज है जी। अच्छा, हमारे यहाँ भी लाला बड़े भाई को कहा जाता है। हम भी मेरे कज़न हैं, वो सभी हम बचपन से उनको कहते आए हैं। अच्छा, तो उनको कहते रहे मेरे बड़े भाई हैं, हम उनको भी कहते हैं। जैसे मेरे बड़े भाई हैं राशिद भाई, तो हम उनको राशिद लाला कहते हैं, अभी तक उनको कहा जाता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह मोहब्बतों को सलामत रखे सबकी। अच्छा जी, आप कैसे हैं जी? अल्लाह पाक का करम है। सदका का आज जो टॉपिक है बहुत अच्छा है। अमीर सुन्नत की 26वीं सबको एडवांस मुबारक हो, बहुत शुक्रिया जी आपका।
اللہ آپ سب کو برکتیں عطا فرمائے. مارننگ واک میں حبیب بھائی کو کب بلائیں گے؟ سب سے پہلی جو مارننگ واک ہم نے لی تھی حاجی عبدالحبیب بھائی کی ہی لی تھی الحمدللہ. اچھا جی، اب تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھوں. کچھ کلام شامل کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ہم اختتام کی طرف آئیں گے. ٹائم بھی چونکہ گھڑی بتا رہی ہے کہ اختتام کی طرف ہے. اللہ سب کو برکتیں عطا فرمائے. جی صلی اللہ تعالی علی محمد. اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا. میں قبر رسول اللہ امداد میری کرنے آ جانا میرے آقا روشن میری تربت کو للہ ذرا کرنا جب وقت نظر آئے دیدار عطا کرنا. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے تڑپ رہا سب کچھ ہے رحمت عالم میں جی رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے رہا ہوں زمانے میں آپ ہی کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے تڑپ رہا میرا عطار ہے پیارا عطار ہے پیر عطار ہے میرا عطار ہے پیارا عطار ہے پیر عطار ہے الفت مصطفیٰ سے جو سرشار ہے پیر عطار ہے ماہر محجبی حق کا شہکار ہے پیر عطار ہے چاند جیسا حسی جس کا رخسار ہے پیر عطار ہے چاند جیسا حسی جس کا رخسار ہے پیر عطار ہے دلکش و دلنشیں جس کی گفتار ہے پیر عطار ہے دلکش و دلنشیں جس کی گفتار ہے پیر عطار
محبوب اور میرا دلدار ہے، پیر عطار ہے میرا محبوب اور میرا دلدار ہے، پیر عطار ہے۔ مرشد محترم کی نظر چاہیے، عمر بھر چاہیے، مرشد محترم کی نظر چاہیے، عمر بھر چاہیے، چشم نم اور سوزے جگر چاہیے، عمر بھر چاہیے، آغا میں اور فوغا میں اثر چاہیے، عمر بھر چاہیے، مدح کرتا رہوں یہ ہنر چاہیے، عمر بھر چاہیے، مدح کرتا رہوں یہ ہنر چاہیے، عمر بھر چاہیے، فضل رب سے جو میرا مددگار ہے، پیر عطار ہے، جس کے در سے ملا ہم کو احمد رضا، ہاں کہو برملا، جس کے در سے ملا ہم کو احمد رضا، ہاں کہو برملا، فیض غوث جلی پا رہے ہیں صدا، ہاں کہو برملا، چار یاروں کی عظمت کا ڈنکا بجا، ہاں کہو برملا، چار یاروں کی عظمت کا ڈنکا بجا، ہاں کہو برملا، مل گئے مصطفیٰ اور ان کا خدا، ہاں کہو برملا، مل گئے مصطفیٰ اور ان کا خدا، ہاں کہو برملا، رات دن کرتا دی کا جو پرچار ہے، پیر عطار ہے، رات دن کرتا دی کا جو پرچار ہے، پیر عطار ہے، میرا دل میرا محبوب اور میرا دلدار ہے، پیر عطار ہے، میرا عطار ہے، پیارا عطار ہے، پیر عطار ہے۔ کیا بات ہے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ مدنی چینل کے ناظرین، آج کا ہمارا ٹاپک رہا صدقہ۔ اللہ پاک ہمیں خوش دلی کے ساتھ، حسن نیت کے ساتھ، اچھے انداز میں اللہ اپنی بارگاہ میں صدقہ دینے کی توفیق بھی عطا فرمائے، اور اللہ کرے کہ وہ صدقے اللہ پاک کی بارگاہ میں قبول ہو جائیں، اور ان صدقوں کا صلہ اللہ پاک دنیا میں بھی خیر و عافیت کی صورت میں عطا فرمائے، قبر میں بھی اللہ پاک اس کی برکات نصیب فرمائے، حشر میں بھی اللہ پاک عطا فرمائے، اور پھر کل جنت کی صورت میں اللہ پاک اس کا صلہ عطا فرمائے۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک آج کا یہ پروگرام اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ دوران سلسلہ اگر ہم سے کوئی جان بوجھ کر یا انجانے میں کوئی غلطی سرزد ہو گئی، اللہ پاک سے معافی کے خواستگار ہیں۔ اللہ پاک ہماری خطاؤں سے درگزر فرمائے، آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ مانگ لیں رب سے آؤ دعائیں، مانگ لیں رب سے آؤ دعائیں، ہر گھڑی ہر آن صبح رمضان، صبح یا رب چلا دے ہم کو بھی تو نیک راستے، صدقہ ہمیں بھی سیرت انبیاء کا دے۔ الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔